Assalamu alaikum post-RN students. How are you all? That will be fine. I hope you can that will be fine. कैसे आप सब लोग? Okay. Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum post-RN students. How are you? I hope you that all will be fine. जी. My voice is clear, students. My voice is clear and slide are visible. Please type your comments. Students, type your comments here. My voice is clear. Slide are visible. Okay, now we will continue the rest of lecture. As you know, we are discussed yesterday, and remaining lectures we will discuss or continue today. Okay, we will describe previous lectures. जी, students. Okay, thank you. आवाज़ आ रही है, स्लाइड भी क्लियर है जी. कल क्या पढ़ा था हमने? मोहम्मद हबीबुल्लाह जी. स्टूडेंट्स, क्या पढ़ा था कल? जी नुदरत, आपके कल काफ़ी मैसेजेस आ चुके थे. मैंने ऐसे प्राइवेट आपको खुद से मार्क किया हुआ है और आप सबकी अटेंडेंस भी हो गई थी. आप वरी ना किया करो, हमारे पास सामने जो है वो चैट में सब लोगों के रोल नंबर और उनके फुल नेम्स आ रहे होते हैं. हम अटेंडेंस मार्क कर देते हैं. ओके जी. आई थिंक हम यहाँ थे कि नॉर्मल ब्रेथ साउंड में हम क्या क्या चीज़ें देखते हैं. ओके, थैंक यू सुंदर. क्या हो गया? अभी तक आप लोग 17-16 स्टूडेंट्स जो है वो प्रेजेंट. ड्यूटी से आ रहे हो? जी बेटा, मेरा क्वेश्चन ये था कि आप लोगों ने कल क्या लेक्चर में डिस्कस किया था. प्लीज टाइप योर कमेंट्स हियर. अगर कोई क्वेरी है आपकी, इफ यू वांट टू आस्क एनी क्वेश्चंस रिगार्डिंग प्रीवियस डे लेक्चर, तो यू कैन आस्क. inspection, percussion, auscultation. Thank you, Shazad. And also edit sound, auscultation, V sounds. Okay, good. इसका मतलब है आप लोगों को याद है थोड़ा बहुत. गुड हो गया जी. ये भी हम पढ़ चुके हुए थे. हम थे एडवेंटिशियस साउंड्स पे. जैसे कि अगर कुछ बच्चों ने अगर नहीं कर पढ़ी थी तो हम यहाँ से ही कंटिन्यू करते हैं. एज यू नो कि ऑस्कल्टेशन में वेसिकुलर, ब्रोंकोवेसिकुलर और ब्रोंकियल, ये नॉर्मल साउंड्स हम सुनते हैं. ऐसे ही है ना. इनके अलावा अगर कोई साउंड्स आपको सुनाई देती हैं तो उनको हम क्या कहते हैं? एडिड साउंड, एडवेंटिशियस साउंड्स और अबनॉर्मल साउंड्स. इज इट क्लियर ऑल? और ओके, आर यू गॉट माई पॉइंट? मैं थोड़ा सा इसको रिवाइज करना चाह रही थी. एडवेंटिशियस साउंड में कौन कौन सी हैं? क्रैकल्स हैं. क्रैकल्स जो है वो 2 टाइप्स की है. कौन सी हैं? फाइन क्रैकल है और कॉलेज है. ठीक है. तो वो क्रैकल क्या है? जस्ट लाइक एक रेल की तरह है. रेल में क्या आ जाता है? एयर हमारी ब्रोंकाई में हो जाती है. एयर विद द ब्रोंकाई सेक्रेशन. इसके अंदर सेक्रेशन भी होती है और एयर भी होती है. तो उसको हम जिस तरह की क्रैकल टाइप आवाज़ आती है तो हम उसको क्या कहते हैं? रेल. ठीक है, क्रैकल्स. फाइन क्रैकल्स में क्या आएगी? एयर और सडनली री इन्फ्लेट हो जाएगी. ठीक है. और कोर्स क्रैकल्स में क्या आएगी? टोटली मॉइस्ट होगी. ठीक है जी. वीज की अगर हम बात करते हैं तो वीज में स्नोरस वेज आ जाती हैं और सिबिलेंट वेज आ जाती है. स्नोरस में क्या आ जाता है? डीप लो पिच है, स्नोरिंग है और ये एक्सपिरेशन पे आपको ज़्यादा वीज सुनाई देती है. ठीक है. काज में क्या होता है? एयर जो है हमारी पास हो रही होती है नैरो पैसेजेस में, क्योंकि ड्यू टू इंक्रीज सेक्रेशन की वजह से आपको स्नोरस वेज आती है. ठीक है. और मोस्टली हम जो बेस्ट एयर होती है वो एक्सपिरेशन की होती है. ओके. सिबिलेंट वेज में क्या होता है? ये हाई पिच है
اور विजल लाइक इसकी साउंड है। अगर आप पेशेंट्स को ऑब्जर्व करना चाहते हो वीजिंग वाले पेशेंट्स को, तो आप पेशेंट्स को क्या करते हो, आप जस्ट जो है वो उसके पास खड़े होते हो एस्थमेटिक वाले पेशेंट्स को, ठीक है। तो उसमें इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन पे दोनों पे क्या होगा, उसको वी सुनाई देंगी। काज बाई किस में होगी, एयर पास हो रही होगी नैरो पैसेजेस में ड्यू टू कंस्ट्रक्शन ऑफ एस्थमा, ठीक है। इज इट क्लियर? ओके, ये क्लियर पिक्चर्स है साउंड की। हमके इस तरह साउंड आएगी, थोड़ा सा उसमें क्या होगा, वीज होगी जी। स्टूडेंट्स थोड़ा सा इंटरप्ट किया मैंने, ये क्लियर पिक्चर आपको नजर आ रही है जी। आपकी आवाज के साथ कोई शोर भी आ रहा है, अभी भी आ रहा है शोर? शोर तो नहीं आना चाहिए, यहाँ तो बिल्कुल साइलेंट है, कोई शोर नहीं है। अब आ रहा है शोर? ओके। प्लूरल फ्रिक्शन रब, प्लूरल फ्रिक्शन रब क्यों होता है, ड्यू टू इंफ्लेमेशन ऑफ द प्लूरल मेम्ब्रेन्स, ग्रेटिंग, क्रैकिंग। और ये मोस्टली हम कहाँ सुनते हैं, इंस्पायरेशन पे भी और एक्सपायरेशन पे। ये बेस्ट ईयर होता है, बेस्ट ईयर हम इंटीरियर भी देखते हैं, लोअर लेटरल एरियाज पे देखते हैं, ठीक है। जैसे कि हमने बताया कि फ्लूइड होता है, प्लूरल स्पेसिस में क्या है, हमारा एक फ्लूइड है जो कि 10 से 15 ml तक जो है वो नॉर्मली फ्लूइड होता है। प्लूरल स्पेसिस को क्या करता है, हमारे जो प्लूरल वॉल्स हैं उनको फ्रिक्शन से प्रिवेंट करता है जी। वालेकुम सलाम। स्टार्टर, स्टार्टर क्या है, किसमें क्रोइंग आवाज है। स्टार्टर आपको पता है कि हमारा मेन जो है वो एयरवे जो पैसेज है, जैसे कि ट्रेकिया है, लैरिंक्स है, इनमें कोई ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है तो स्टार्टर आवाज होती है, ठीक है। कोई फॉरेन बॉडी चली जाती है ट्रेकिया में और लैरिंक्स में, तो उन कंडीशन में जो है वो स्टार्टर की आवाज होती है, जो कैसी होती है, क्रोइंग की तरह होती है और पार्शियल ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है ऑफ द लैरिंक्स और ट्रेकिया, तो इस वजह से इस तरह की आवाज आती है। अब तो नहीं कुछ हो रहा है स्टूडेंट्स? जी सना, फातिमा, सोनिया, अब तो नहीं आवाज आ रही, कोई डबल आवाज तो नहीं आ रही जी? क्लियर है बेटा सब? कोई और आवाज तो नहीं आ रही अब आपको? ओके। वॉइस ट्रांसमिशन, वॉइस ट्रांसमिशन में हम टेक्टाइल फॉर्माइटिस की बात करते हैं, ओके, और वोकल रेजोनेंस की बात करते हैं। टेक्टाइल फॉर्माइटिस हमने पहले भी देखा था चेस्ट एक्सपेंशन में भी, और इसमें भी हम एसिमेट्रिकल देते हैं वॉइस ट्रांसमिशन पॉइंट टू डिजीज ऑन अ वन साइड, ठीक है। तो इसमें भी हम ऑलमोस्ट देखते हैं कि क्या आया कि जो हम पेशेंट्स को कहते हैं टेक्टाइल फॉर्माइटिस पे कि आज द पेशेंट टू सी 99, तो हमें दोनों तरफ देखना है कि आपको वाइब्रेशन फील हो रही है इक्वल ही या नहीं। इससे ये इफेक्ट होता है कि आपके दोनों लंग्स में इक्वली जो है वो एयर जो है एंट्री इक्वली ही है, एसिमेट्री नहीं है, ठीक है। अगर नहीं आ रही तो फिर आपकी इट मीन्स कि एसिमेट्रिकल है। अगर इंक्रीज है आपकी voice जो है वो ट्रांसमिशन, any situations where bronchial breathing is ahead, the sound become a loud, sharp and distinct, तो उसको हम क्या कहेंगे, ब्रोंकोफोनी, ठीक है। ये वॉइस ट्रांसमिशन में हम कहते हैं ब्रोंकोफोनी और विस्पर पेक्टोरकी, ठीक है। ये अगर कहती हूँ तो ये क्या है, वॉइस ट्रांसमिशन में क्या है, मतलब नॉर्मली ये आप सुन सकते हो। एनी सिचुएशन जहाँ ब्रोंकियल ब्रीथिंग जो है वो आप सुन सकते हो, बिकम लाउड होगी, शार्प होगी, तो उसको आप कहोगे ब्रोंकोफोनी, ठीक है। और इन एक्सट्रीम सिचुएशन द विस्पर वर्ड कम क्लियरली एंड डिस्टिंक्टली, तो उसको हम विस्पर पेक्टोरकी कहेंगे, ठीक है। हम पेशेंट्स को अगर कहते हैं, ठीक है, कि आप जो है वो वर्ड्स जो हम विस्पर्ड कर रहे हैं, आपको जो है वो वर्ड्स क्लियर सुनाई दे रही है, कान के पास जाके हम कहते हैं 1 2 3 या 99, तो वहाँ हम पेशेंट से पूछते हैं कि आपको क्लियरली आपको वो सुनाई दे रही है, कोई आपको अंडरस्टैंडिंग तो नहीं हो रही, मतलब अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही या आपको प्रॉपर समझ आ रही है, तो उन कंडीशंस में हम पेशेंट को कहते हैं विस्पर पेक्टोरकी, जो हम प्रोसीजर अप्लाई कर रहे थे। ब्रोंकोफोनी जो है ये इंक्रीज है, ठीक है। वॉइस ट्रांसमिशन इन कंडीशंस में इंक्रीज होती है नॉर्मल,
ٹھیک ہے. تو اس میں برونکل بریدنگ جو ہے وہ ایڈ کرتے ہیں ہم. ساؤنڈ بھی کاما لاؤڈ بھی ہوگی, شارپ ہوگی اور ڈسٹنکٹ ہوگی, تو اس کو ہم برونکوفونی کہیں گے. آسکلٹیشن کی بات ہو رہی ہے تو وہ ہم اس میں یہ اس کو سنائیں گے, دیکھیں گے, سنیں گے, تو اس میں برونکوفونی ہم اس کو لیبل کریں گے. اور وسپر جو ہے ہم 1 2 3 اس کے کان کے پاس ہم اس کو کہیں گے کلیئر سنائی دے رہے ہیں, تو وہ ہے وسپر پیکٹور کی. ٹھیک ہے, کلیئر ہے یہاں. اوکے. اگر وائس ٹرانسمیشن ڈکریز ہے تو وہ کن کنڈیشن میں ہو سکتی ہے؟ ٹھیک ہے. Quantitative decrease in voice transmission could be due to any other form of lung اور pleural diseases. ٹھیک ہے. انکریز ہے تو نارملی بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. اور ڈکریز ہے تو ان کنڈیشنز میں یا تو کوئی لنگس کنسولیڈیشن ہے یا کوئی اس میں افین ہے, اور پلورل افین کی بات کرتی ہوں, لنگ سے ریگارڈنگ کوئی بھی ڈیزیز ہے اس میں ڈکریز ہو جائے. کوالٹیٹیو آلٹریشن میں کیا ہوگا؟ وائس ٹرانسمیشن نوٹڈ اوور اے کنسولیڈیشن along the upper margin of the pleural appearance, تو اس کو ہم کہیں گے ایگوفونی. ٹھیک ہے. ڈکریز ہوگی تو ایگوفونی ہوگی, انکریز ہوگی تو برونکوفونی ہوگی, اور وسپر پیکٹور کی ہوگی. دو پروسیجر ہم اپلائی کرتے ہیں جو کہ برونکوفونی میں اور وسپر پیکٹورلی میں. ان کنڈیشنز میں جو ساؤنڈ ہوگی وائس ٹرانسمیشن وہ انکریز ہوگی, اور ڈکریز کن میں ہوں گی؟ ایگوفونی. ٹھیک ہے. The sound is like a nasal twang اور گوٹ بلیڈنگ, اور یہ اس کی ساؤنڈ کی جو کریکٹرسٹکس ہوں گی اس طرح کی ہوگی جس طرح ایک بکری جو ہے وہ بلیڈ کر رہی ہوتی ہے, سانس لے رہی ہوتی ہے, پھڑپڑا رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. از اٹ کلیئر اسٹوڈینٹس؟ جی. I need your comments. جی سونیا, کیا آواز کٹ کے آ رہی ہے بیٹا؟ میم کنٹینیو ہے ابھی بھی, بٹ اٹس اوکے. میں بھی سب کو نہیں آ رہی. جی بیٹا, میری آواز نہیں آ رہی ابھی تک بھی؟ اسٹوڈینٹس جی. ثنا کلیئر ہے بیٹا؟ تھینک یو. فاطمہ کلیئر ہے, نیلم رشید جی کلیئر ہے. ٹھیک ہے بیٹا. بیٹا انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہے؟ اوکے. محمد حبیب اللہ آ رہی ہے میم جی. ایکچولی بیٹا بیچ میں کمنٹس بچے کر رہے ہیں کیا شاید آپ کی آواز نہیں آ رہی, تو آپ لوگ پلیز آپ اپنا نیٹ ورک جو ہے وہ چیک کریں. ٹھیک ہے. ہو سکتا ہے نیٹ ورک میں کوئی ایشو ہے. یہاں بالکل کلیئر ہے میری طرف سے, کوئی سگنل ایشو نہیں. ٹھیک ہے. تھینک یو بیٹا. کلیئر ہے بالکل. سمیہ شاہد تھینک یو. ایکچولی جب آپ لوگ کہتے ہو آواز نہیں آ رہی تو مجھے لگ رہا ہوتا ہے کہ اگر میں سمجھا رہی ہوں یا پڑھا رہی ہوں تو مے بی آپ لوگوں کو جب میری آواز نہیں آئے گی تو میں ہاؤ کین آئی ایکسپلین یو. ٹھیک ہے. تھینک یو بیٹا. اوکے, ناؤ وی ول کنٹینیو. جی. وائس ٹرانسمیشن. وائس ٹرانسمیشن میں کیا ہوگا یہ ہمیں آپ پتہ ہونا چاہیے کہ برونکوفونی انکریز ہوگی جب وائس ٹرانسمیشن, تو اس کو ہم برونکوفونی لیبل کریں گے. اور وسپر پیکٹول کی بھی انکریز میں ہوگی. نارمل وسپر بھی اس طرح کی ساؤنڈس کی جو پیٹرن ہے وہ اس طرح کا. ٹھیک ہے. جی میری بالکل ٹھیک ہے. آج سلو بول رہی ہے؟ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. ابھی ایکچولی 3 سے 4 بجے تھوڑا سا ٹائرڈ ہو جاتی ہوں, ایکٹیو نہیں. ٹھیک ہے. ایگو فون کس میں ہوتی ہے؟ جب ڈکریز ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. اس لیے یہاں باقی لیکچرار بھی جو ہے وہ لے رہی ہیں لیکچرز, اس لیے تھوڑا سا مجھے لمیٹیڈ آواز میں جو ہے وہ بول رہا ہے. ادروائز میں بہت لاؤڈلی بول رہی ہوتی ہوں کانفرنس روم میں. ٹھیک ہے. جی. تو ٹرانسمیشن کی بات ہو رہی تھی وائس ٹرانسمیشن میں. طبیعت بالکل ٹھیک ہے. سمیہ آپ لوگ کیوں پریشان ہو کے لپسٹک نہیں لگائی؟ اس لیے آپ کو لگ رہا ہے کہ میں ٹھیک نہیں ہوں. جی. کن کنڈیشن میں میں ریپیٹڈلی آپ کو بتا رہی ہوں وائس ٹرانسمیشن جب ہم بات کرتے ہیں ٹیٹرالفرمائٹس پہ. ٹھیک ہے. تو اس میں کیا دیکھتے ہیں ہم, انکریز کن کنڈیشن میں ہوتی ہے اور ڈکریز کن کنڈیشن میں ہوتی ہے. انکریز ہوتی ہے برونکوفونی وسپر پیکٹورکی میں, اور نارمل وسپر کا پیٹرن آپ کو بتا دیا. ایگوفونی میں ڈکریز ساؤنڈ ہوگی ڈیو ٹو لنگ ڈیزیزز اور پلورل افین وغیرہ سے ہو سکتا ہے. از اٹ کلیئر؟ اوکے. جی. اب کامن ڈس آرڈرس کون کون سے ہیں؟
कॉमन डिसऑर्डर रेस्पिरेटरी के, प्लीज टाइप योर कमेंट्स हियर। कॉमन डिसऑर्डर्स कौन कौन से आप लोगों ने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है बेटा? प्लीज मुझे बताएं कि कॉमन डिसऑर्डर्स कौन कौन से। जी, माय क्वेश्चन इज हाउ मेनी कॉमन रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स, कौन कौन से हैं कॉमन डिसऑर्डर्स? जी स्टूडेंट्स, प्लीज टाइप योर कमेंट्स। ओके, कॉमन रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स, नमोनिया। नमोनिया, क्योंकि रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स की बात हो रही है तो सबसे पहले हमारे माइंड में आता है नमोनिया। तो ये क्या कम्युनिटी एक्वायर्ड निमोनिया भी हो सकता है और हॉस्पिटल भी हो सकता है। जी बेटा, बहुत लेट से कमेंट्स आ रहे हैं इसलिए मैंने कंटिन्यू कर दिया। जी, COPD, एस्थमा, ब्रोंकाइटिस, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, थैंक यू बेटा, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस, नमोनिया, अदीला, सुमैया शाहिद, थैंक यू बेटा, आप लोगों ने रिप्लाई किया। अब हॉस्पिटल इन्फेक्शन, हॉस्पिटल एक्वायर्ड निमोनिया किस वजह से हो सकता है? बैक्टीरिया की वजह से भी हो सकता है, वायरस की वजह से हो सकता है, और माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा क्या है? Infections are caused by a type of very small bacteria. These infections usually involve the lungs और the urinary and genital tract, जिसमें फंगी भी हो सकती हैं और कोई केमिकल भी हो सकता है। थैंक यू बेटा, ऑल आर फातिमा, सोनिया, हीरा, जी बेटा, आप लोगों ने आंसर किया। ठीक है, कॉमन रेस्पिरेटरी में निमोनिया आ गया और सेकेंडली क्या आ गया? प्लूरल एफियर भी हो सकता है, ये भी रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स में आ जाता है। इसमें क्या होता है? कॉम्बिनेशन हो जाती है प्लूरल फ्लूइड्स की। सेकेंडरी क्या होता है? टू इंक्रीज फ्लूइड फॉर्मेशन की कॉम्बिनेशन हो सकती है, और सेकेंडरी क्या हो सकता है कि या तो प्रोडक्शन जो होती है फॉर्मेशन फ्लूइड की वो इंक्रीज हो सकती है। किन किन की वजह से हो सकती है? इंक्रीज कैपिलरी परमेबिलिटी की वजह से हो सकती है, और डिक्रीज कोलाइड ऑस्मोटिक प्रेशर्स of the blood, increase intrapleural negative pressures, impaired lymphatic drainage, or increase pressures in the capillary and lymphatic system. Pleural effusion एक तो हमें पता है बाय द डेफिनेशन अकोमोडेशन हो जाती है प्लूरल फ्लूइड्स की, और सेकेंडरी क्या हो जाता है? इंक्रीज फ्लूइड फॉर्मेशन। क्यों हो जाते हैं फ्लूइड फॉर्मेशंस? या तो इंक्रीज परमेबिलिटी हो जाती है कैपिलरीज की, या डिक्रीज हो जाती है कोलाइड ऑस्मोटिक प्रेशर्स ऑफ द ब्लड, और इंक्रीज हो जाता है इंट्राप्लूरल नेगेटिव प्रेशर्स। इम्पेयर्ड क्या होगा? लिम्फेटिक ड्रेनेज, और इंक्रीज प्रेशर इन द कैपिलरीज और लिम्फेटिक सिस्टम। अगर आपसे पूछा जाए कि कॉम्बिनेशन क्यों हो जाती है प्लूरल फ्लूइड्स की और सेकेंडरी इंक्रीज हो जाता है फ्लूइड फॉर्मेशन, तो क्या क्या है आप जो है उसकी पैथोलॉजिकल चेंजेस दे सकती हैं। तो ये है कैपेबिलिटी इंक्रीज होगी, डिक्रीज ऑस्मोटिक प्रेशर होगा, ये सब चीज़ें आपको उसमें इजीली पैथोफिजियोलॉजी की पॉइंट ऑफ व्यू से भी देख सकते हो और हेल्थ असेसमेंट क्लियर है जी। नीमोथोरेक्स, ये हम कॉमनली सुनते हैं। नीमोथोरेक्स क्या है? सर्जिकल एम्फेसीमा क्या है? निमोनिया क्या है? प्लूरल एफियन है। ठीक है, प्लूरल एफियंस की और भी कॉजेज हो सकती हैं। अगर ट्रोमेटिक इंजरी हो जाती है, ट्रोमेटिक इंजरी की वजह से भी रोड साइड एक्सीडेंट किसी का हो गया है, तो उन कंडीशंस में भी पेशेंट्स का प्लूरल फेलियर हो जाता है। और समटाइम जो है वो हम सिम्टोमेटिक उसको ट्रीटमेंट प्रोफेक्टिव ट्रीटमेंट से ही वो जो है वो क्योर हो जाता है, और समटाइम जो है कॉम्बिनेशन ज़्यादा हो जाती है तो हम उसे ड्रेन भी करना पड़ता है। इसीलिए आप लोगों सबको मेडिकल वार्ड्स में काम किया है, उसमें सब चीज़ों को पता होगा। जी, इज इट क्लियर? मैं लास्ट स्लाइड्स की बात की थी कि इसमें इनके अलावा भी ये मेडिकल कंडीशंस के अलावा भी है, ट्रोमेटिक इंजरी हो जाए किसी का, ठीक है, मतलब चेस्ट कैविटी जो है वो हिट होती है, कोई ट्रॉमा हो गया है, ठीक है, तो कैविटी जो है वो रिब्स को ही फ्रैक्चर हो गया है, रोड साइड एक्सीडेंट हो गया, तो उसमें भी फ्रिक्शन रब होने की वजह से उसमें भी फ्लूइड बढ़ जाता है, ट्यूबरकुलोसिस में भी बढ़ जाता है। तो सम टाइम प्रोफेक्टिव ट्रीटमेंट से जो है वो कवर हो जाता है, और सम टाइम क्या करना पड़ता है, हमें ड्रेन करना पड़ता है। ठीक है, नीमोथोरेक्स, नीमोथोरेक्स क्या है? सडन ऑनसेट ऑफ प्लोरेटिक चेस्ट पेन। ठीक है, इसमें सडनली ऑनसेट पेशेंट्स को प्लोरेटिक जो है चेस्ट पेन होती है, जिसमें डिस्निया, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, इंक्रीज वर्क ऑफ ब्रीदिंग,
تو ڈائگنوسٹک میں ہمیں پتہ چلتا ہے، اس کی ہم ایکس رے کرواتے ہیں، آکسیجن تھراپی دیتے ہیں اور پاسبل ہے پلیسمنٹ آف دا چیسٹ ٹیوب. ٹھیک ہے، تو ہم چیسٹ ٹیوب پلیس کر دیتے ہیں. دس از اے نیموتھوریکس. بریف ڈسکشنز آف دا نیموتھوریکس. اس میں بائی دا ڈیفینیشن ٹرمس کیا ہوگی، اس کی کوز کیا ہوگی. ڈسنیا ہوتا ہے، شورنگ بریتھ ہوتی ہے، انکریز ورک آف بریتھنگ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ایکس ریز پہ آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ نیموتھوریکس پیچ ہے. اور اس کے ہم مینجمنٹ میں کیا کرتے ہیں، پیشنٹ کو پراپ اپ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، آکسیجن لگاتے ہیں اور پاسبل ہو تو پلیسمنٹ آف دا چیسٹ ٹیوب دیتے ہیں ڈیپینڈ اپون دا پیشنٹ کنڈیشنز. پلمنری ایمبولیزم. پلمنری ایمبولیزم میں کیا کہتا ہے، یہ پارٹ آف ٹھیک ہے، پلمنری کا مطلب ہے چیسٹ. ایمبولائی کیا ہے، کوئی بلاکیج ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، تھرمبوز آ جاتا ہے. تو پارٹ آف ڈیپ وین تھرمبوسس دیٹ ہیز ٹریول اینڈ لوجز ان دا پلمنری آرٹریز. تو اس میں سیویئرٹی کیا ہوگی، ڈیپینڈ اپون دا ایکسٹینڈیڈ آف آکلیئنس اور مس میچ ہو جاتی ہے. وینٹیلیشن اینڈ پرفیوژن ٹیسٹنگ ہو جاتی ہے، ہماری امپیئر ہو جاتی ہے وینٹیلیشن اینڈ پرفیوژنس. تو ہم اس کو کیسے ڈائگنوز کرتے ہیں، ٹیسٹ کیسے کرتے ہیں، ہم پلمنری اینجیوگرام کراتے ہیں. از اٹ کلیئر؟ پلمنری ایمبولزم کیا ہے کہ ہماری جو ڈیپ وین کا پارٹ ہے اس میں تھرمبوز ہو جاتا ہے اور وہ ٹریول کرتا ہوا پلمنری آرٹری تک جو ہے وہ پہنچ جاتا ہے. تو اس کی وجہ سے جو ہے وہ اوکلیجن ہو جاتی ہے. سیویئرٹی ڈیپینڈ اپون دا ایکسٹینڈ آف دا اوکلیجن کہ تھرمبوز لوڈ جو تھا وہ بڑا ہے یا چھوٹا ہے. تو جس کی وجہ سے جو ہے امپیئر ہو جاتی ہے یا مس میچ آپ کہہ سکتے ہو وینٹیلیشن اینڈ پرفیوژن. اور یہ ہم ڈائگنوز کرتے ہیں پلمنری ایمبولزم پلمنری تھرو اینجیوگرام. پلمنری اینجیوگرام. از اٹ کلیئر؟ جی. This is an image for your multiple emboli in a small branches in the left side way. جی بیٹا نیلم رشید، مس میچ مینس کہ یہ آپ کا امپیئرمنٹ ہو جاتی ہے وینٹیلیشن، کیونکہ ڈیپینڈ اپون دا لاج اور تھرمبوئی آف دا پلمنری. ٹھیک ہے، تو جس طرح آپ کو یہاں یہ وہ چیز رہی ہیں، مس میچ آف وینٹیلیشن اینڈ پرفیوژن مینس امپیئر ہو جاتی ہے اس کی وینٹیلیشن اور پرفیوژن. ٹھیک ہے، یا ہم سمپلی کہہ سکتے ہیں امپیئر پرفیوژن آف دا پیشنٹس. ٹھیک ہے، وینٹیلیشن اس لیے کہا گیا ہے کہ اس لیے ہم اس کو بلاک ہو جاتا ہے اور اس ایریا میں آکسیجن سپلائی کم ہو جاتی ہے. تو مس میچ میں امپیئرڈ. اوکے، دس از a clear image for your understanding. Multiple emboli in small branches of our left pulmonary arteries. ٹھیک ہے، this is our lungs, right or left, and these are the captures of the branches of the pulmonaries. لیفٹ سائڈ پہ جو برانچز آف دا پلمنری آرٹریز ہیں ان کے آپ کو بلیک کلر کے جو ہے یہ آپ کو ڈاٹ سے نظر آ رہے ہیں. تو یہ کیا ہے، یہ ایمبولی ہے. ٹھیک ہے، ایمبولی ہے یا اس کو آپ ایمبولی کہہ سکتے ہو یا آپ لاج کہہ سکتے ہو. ٹھیک ہے، لاج کا بلاک کر دینا ہے، یہ چھوٹی ایمبولی ہے. اب یہ ڈیپینڈ اپون دا لاج انہوں نے کہا تھا. اب جس ایریا میں یہ چیز آ جائے گی، مس میچ وینٹیلیشن اور پرفیوژن کی بات ہے، اس ایریا کی جو آکسیجن اور وینٹیلیشن ہے وہ بلاک کر دے گا. ٹھیک ہے، جب بلاک کر دے گا وہاں اسکیمک ہو جائے گا اور ہمارے کارڈک مسل جو ہے وہ انفارکٹ ہو جائیں گے. انفارکٹ ہونے کے بعد کیا ہوگا، وہ ایریا نیکروسس ہو جائے گا. ٹھیک ہے، تو یہ ایمبولس ان برانچ آف رائٹ پلمنری آرٹری، کیونکہ یہ بگ ون تھا، اس کا جو ہے ایمبولس جو ہے وہ بڑا تھا. آپ نے دیکھا کہ یہ رائٹ سائڈ پہ جو ہے ہمارا لیفٹ یہ آرٹری جو ہے لیفٹ آرٹری، اس کا جو ہے وہ اسمال کیا ہے، یہ اس کے کلاٹ ہے. کلاٹ سے مراد یہ ایمبولی ہے جو بلاک کیا ہوا ہے. لاج ہے ایک چھوٹا چھوٹا کلاٹ جسے ہم کہتے ہیں بلڈ کے. ٹھیک ہے، وہ آ جاتے ہیں. اب رائٹ سائڈ پہ آپ نے دیکھا کہ بگ ون برونکیولس کے اوپر جو برانچ ہے ہماری پلمنری آرٹری کی، جو برانچز ہیں اس کے آگے جو ہے وہ بلاک کر دی. اس ایریا میں کیا ہوا ہے، مس میچ وینٹیلیشن ہوئی ہے. اٹ مینس کہ امپیئر اس کی پرفیوژن اینڈ وینٹیلیشن ہوئی ہے. وینٹیلیشن مین کہ آکسیجن سپلائی وہاں کم ہے، پرفیوژن جو ہے بلڈ سپلائی کم ہے، جس کی وجہ سے وہاں ایریا اسکیمک ہوا ہے. اسکیمک کے بعد انفارکٹ ہوا ہے. انفارکٹ کے بعد جو ہے وہ فردر تھرڈ اسٹیج آ جاتی ہے، اس کی نیکروسس آ جاتی ہے. ٹھیک ہے، از اٹ کلیئر؟ سب کو انڈرسٹینڈنگ ہوگی اس کی؟ جی اسٹوڈنٹ کلیئر ہے بیٹا سب کو؟ جی نیلم. اوکے، ایٹیلیکٹیسس یہ چھوٹی چھوٹی ٹرمنالوجی ہیں، آپ لوگوں کو ٹپ پہ آنی چاہیے. ٹھیک ہے،
جیسے نمونیا ہے، پلورل افیئن کیا ہے، پلمونری ایمبولزم کیا ہے، نیموتھورکس کیا ہے، ٹھیک ہے، اور ایٹیلیکٹیسس کیا ہے۔ ایٹیلیکٹیسس میں کیا جاتا ہے کہ ہمارا لنگ جو ہے وہ کلیپس ہو جاتا ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی ٹرمنالوجی یوز ہوتی ہے، کنسولیڈیشن، ایٹیلیکٹیسس، ٹھیک ہے، تو یہ ہمیں روٹین میں ہمیں یہ پتا ہونا چاہیے۔ incomplete expansion of the lungs or collapse of the previously inflated lung substance، تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں، ایٹیلیکٹیسس کی جب بات ہی ہو گئی ہے، انکمپلیٹ ایکسپینشن ہے، تو وہ لنگ کیا ہوگا، کولیپس ہوگا، ڈھیلا ڈالا پڑا ہوگا، ٹھیک ہے، یا تو کہ پریویسلی ہی کولیپس ہوا ہوا ہے، یا اس کی انکمپلیٹ ایکسپینشن ہے، ٹھیک ہے، انفلیڈ لنگس ہے، تو اس کو ہم کولیپس فارم میں جو ہے وہ لٹک رہا ہے، جس کو ہم ایٹیلیکٹیسس کہتے ہیں۔ سگنیفیکنٹلی ایٹیلیکٹیسس اس میں کیوں ہوتی ہے، ریزن کیا ہے کہ ریڈیوس آکسیجنیشن ہو جاتی ہے، اور پھر ڈسپوز ٹو انفیکشن، ہو سکتا ہے کوئی انفیکشن ہوا ہوا ہے لنگس میں، ٹھیک ہے، کوئی وائرل انفیکشن ہو سکتا ہے، یا اس کی امپیئرڈ آکسیجن ہے، وینٹیلیشن یا امپیئرڈ آکسیجن آپ کہہ سکتے ہیں، کلیئر ہے۔ اس میں انکمپلیٹ ایکسپینشن آف دا لنگ آپ سمپل ورڈس میں کہہ سکتے ہو۔ ایٹیلیکٹیسس کا سیکنڈ ون آپ اس کو بول سکتے ہیں، ایٹیلیکٹیسس از اے کالڈ کولیپس لنگس، ٹھیک ہے، اس میں انکمپلیٹ امپراپر ایکسپینشن ہو جاتی ہے۔ دس از کرونک obstructive pulmonary disease، کرونک سی او پی ڈی جسے ہم کہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ کیا کرتا ہے، یہ گروپ ہوتا ہے کنڈیشنز ہوتی ہے، انفائزیما، کرونک برونکائٹس، برونکائٹسس اور ایستھما، ان تین چار چیزوں کی جو ہے وہ مل کے یہ کیا ہوتا ہے، اس میں سی او پی ڈی کو کیا کہتے ہیں، سی او پی ڈی جو ہے وہ گروپ آف ملٹیپل ڈیزیزز، جی، سی او پی ڈی والے پیشنٹس آپ نے بہت زیادہ دیکھے ہوں گے، ٹھیک ہے، تو اس کو موسٹلی کہا جاتا ہے اے گروپ آف کنڈیشنز کریکٹرائز بائی لمیٹیشن آف ایئر فلو، یا ہم کہتے ہیں گروپ آف ملٹیپل ڈیزیزز۔ ملٹیپل ڈیزیزز میں ایمفیسیما آ جاتا ہے، کرونک برونکائٹس آ جاتا ہے، ایستھما ہے، اور برونکوایکٹسس ہے۔ یہ چار ڈیزیزز ساتھ مل کے گروپ آف ڈیزیز یا گروپ آف کنڈیشنز ان کو کہا جاتا ہے، تو اس کو ہم کہتے ہیں سی او پی ڈی، کرونک obstructive pulmonary diseases۔ اس میں لمیٹڈ ہو جاتا ہے ایئر فلو، آپ کو پتا ہے سرجیکل ایمفیزیما ہو سکتا ہے، برونکائٹسس میں کیا ہوتا ہے ابھی بھی ہم نے پڑھا ہے، جی کیا ہوتا ہے ابھی آپ مجھے بتائیں گے، برونکوایکٹسس کیا ہے، ایٹیلیکٹیسس کیا ہے، جی اسٹوڈینٹس، اب لوگوں کی ایمفیزیما اینڈ کرونک برونکائٹس آفن دونوں آپس میں کیا کہتے ہیں، کو ایگزسٹ کرتی ہے، ٹھیک ہے، جی سمجھ آ گئی ہے اس کی۔ امفائزیما، امفائزیما میں کیا جاتا ہے، جی انفلاممیشن آف برونکائٹس، برونکائٹس، تھینک یو ہیرا۔ Emphysema is characterized by a permanent enlargement of the air spaces distal to the terminal bronchioles, accompanied by a destruction of their wall without obvious fibrosis۔ آپ نے دیکھا ہوگا موسٹلی پیشنٹس آئی سی یوز میں ڈیوٹی کر رہے ہوتے ہو، تو اس میں کیا ہوتا ہے، جی بیٹا تھینک یو اقصا، اقصا ذوالفقار ہو یا اقصا کمل ہو، اقصا۔ Bronchiectasis is a disease in which there is a permanent enlargement of a part of the airway of the lungs۔ تو اس میں permanent enlargement ہو جاتی ہے emphysema میں of the air spaces distal to the terminal bronchioles accompanied by destruction of the اس کی walls بھی ہو جاتی ہیں without obvious fibrosis۔ اب اگر میڈیکل آئی سی یو کنڈیشنز میں آپ کام کرتے ہو، اس میں دیکھا ہوگا سسٹک فائبروٹک والے پیشنٹس آپ کے پاس کالس آ جاتے ہیں، ایٹیلیکٹیسس والے آ جاتے ہیں، سرجیکل ایمفیزیما کے، کیونکہ آپ کی کیا ہے لرننگ ہے ان کنڈیشنز میں، آپ ایزیلی جو ہے وہ پیشنٹس کو ایکچوئل آپ نارمل دیکھ سکتے ہو۔ جی بیٹا ویٹ پلیز، ہاں جی جی اسٹوڈینٹس، ٹھیک ہے، امفیزیما میں پرماننٹ انلارجمنٹ ہو جاتی ہے اٹس اسپیسیز ٹو ڈسٹل ٹرمینل برونکیولز۔ برونکوایکٹسس میں کیا ہے، کرونک نیکروٹائزنگ انفیکشن ہو جاتا ہے آف دا برونکائی اینڈ برونکیولز لیڈنگ ٹو اور ایسوسیٹڈ ود abnormal dilations of
दिस एयरवे, ठीक है। एम्फीजीमा में परमानेंट इनलार्जमेंट हो जाती है, इनलार्जमेंट, और इसमें क्या होती है, क्रॉनिक नेक्रोटाइजिंग इन्फेक्शन या क्रॉनिक इन्फेक्शन आप कह सकते हो। नेक्रोट का वर्ड इसलिए यूज किया कि इसमें ऑक्सीजन इम्पेयरमेंट है, ठीक है, या इम्पेयर वेंटिलेशन और परफ्यूजन है ब्रोंकाई की और ब्रोंक्यूल्स की, और वो लीड करती है, अब नॉर्मल डायलिटेशन हो जाती है हमारी एयर स्पेसिस की, एयर सैक है ना हमारी, और ब्रोंकियल डायलिटेशन शुड भी इसमें परमानेंट हो जाती है, ठीक है। क्लियर है दिला? एम्फीजीमा में इनलार्जमेंट हो जाती है और इसमें डायलिटेशन हो जाती है, इनलार्ज हो जाते हैं, डायलिटेशन, ये है ब्रोंकोएक्टिसिस में। ये आपको लंग्स है, लंग्स में आपको ये नज़र आ रही है कि परमानेंटली इनकी इनलार्जमेंट हो जाती है, सॉरी डायलिटेशन हो जाती है, ठीक है। इटियोलॉजी इसकी क्या हो सकती है, ऑब्स्ट्रक्शन एंड इन्फेक्शन हो सकता है। ऑब्स्ट्रक्शन में जिस तरह आपको वो नज़र आ रहे हैं ब्रोंकियल ऑब्स्ट्रक्शन में, और एटिलेक्टिसिस ऑफ द एयरवे, distal to obstruction, bronchial wall inflammation, these changes become irreversible, ठीक है। ये चेंजेस जब ब्रोंकोएक्टिसिस आ जाती हैं, इस तरह की सर्जिकल एम्फीजीमा आ जाता है, आपने देखा इसमें एम्फीजीमा और क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस ये कोएग्जिस्ट करते हैं सीओपीडी को डेवलप करने में। तो अगर ब्रोंकोएक्टिसिस की अगर हम बात करते हैं, इसमें एम्फीजीमा में इनलार्जमेंट हो जाती है परमानेंटली, और जो ब्रोंकोएक्टिसिस है इसमें क्या हो जाती है, डायलिटेशंस हो जाती हैं परमानेंटली। तो ये दोनों को जो चेंजेस हैं इसमें पैथोजेनेसिस पैथोलॉजिकल चेंजेस हैं, ये परमानेंटली हो जाती हैं, ठीक है, और ये इरिवर्सिबल होती हैं। इनमें ऑब्स्ट्रक्शन जो है वो बार बार होती रहती हैं। इफ ऑब्स्ट्रक्शन परसिस्टेंट, इफ देयर इज एडेड इन्फेक्शन, तो ये क्या होते हैं, ये इरिवर्सिबल होती हैं कंडीशंस। इज इट क्लियर? जी सर, आवाज़ आ रही है मेरी, समझ आ रही है आप सबको? ओके, एनी क्वेश्चन? इफ यू वांट टू आस्क एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क। आई थिंक लास्ट लेक्चर में मिड टर्म से पहले मैंने आप लोगों को कुछ असाइनमेंट दिया था। असाइनमेंट से मुराद के मैंने आपको एक क्वेश्चन दिया था कि आप लोगों ने इसको करके आना है और मुझे जो है वो ड्यूरिंग ऑनलाइन बताना है। हाउ टू मेजर द इंटीरियर पोस्टीरियर ट्रांसफर डायमीटर्स। हाउ टू मेजर द इंटीरियर पोस्टीरियर ट्रांसफर डायमीटर ऑफ द चेस्ट, और किसमें इंटीरियर पोस्टीरियर डायमीटर इक्वल होता है और नॉर्मली क्या होता है। जी सुमैया जी बेटा, मेरा ये आंसर था आपका क्वेश्चन था कि इंटीरियर पोस्टीरियर डायमीटर हम कैसे मेजर करते हैं। आवाज़ आ रही है मेरी? तब तक मैं अटेंडेंस लेती हूँ, आप मुझे क्वेश्चन आंसर बताएं। कैसे इंटीरियर पोस्टीरियर डायमीटर आप मेजर करोगे? इंटीरियर पोस्टीरियर डायमीटर आप कैसे मेजर करोगे? जी स्टूडेंट्स, आर यू विद मी? मेरी आवाज़ आ रही है आप लोगों को? जी बेटा, मेरी आवाज़ आ रही है आप लोगों को? हाउ टू मेजर इंटीरियर पोस्टीरियर डायमीटर? कैसे मेजर करोगे? जी बेटा। जी गुले लाला, मेरा क्वेश्चन है कि आप इंटीरियर पोस्टीरियर डायमीटर चेस्ट का कैसे मेजर करोगे? जी सुंदर से है आज। जी गुले लाला। बेटा मेरा क्वेश्चन है आप लोगों से, हाउ टू मेजर द इंटीरियर पोस्टीरियर डायमीटर।
میری آواز آ رہی ہے نا ندرت؟ نیلم؟ جی بیٹا. عدیلہ ہیرا میم چیسٹ کا ڈیفینیٹلی ندرت بیٹا چیسٹ کا لکھتے ہیں. میئر کیسے کرتے ہیں؟ نارمل کتنا ہوتا ہے اور کس میں انٹیریور پوسٹیریور ڈائیمیٹر ایکول ہوتا ہے؟ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی سمیہ. بیٹا سمیہ شاہد یہ لینڈ مارک ریجنز اور مارجنل لائنز سے نہیں، بالکل اسی سے میئر کرتے ہیں. یہ امیجنری لائنز ہیں مگر ہم انٹیریور پوسٹیریور ڈائیمیٹر کتنا ہے نارملی اور کون سی کنڈیشنز میں یہ ایکول ہو جاتا ہے. جی سمیہ بیٹا. مجھے آنسر چاہیے آپ لوگوں کا. آواز آ رہی ہے تو پھر آنسر نہیں آ رہا. جی مریم اقبال انٹیریور پوسٹیریور ڈائیمیٹر کیسے میئر کرتے ہیں؟ میم 2 in 1 2. جی مبین مجھے نظر نہیں آ رہی تھی. جی مبین 1 into 2 جو ہے یہ کس میں ہم دیکھتے ہیں؟ کون سی چیسٹ کی شیپ میں؟ آپ نے کوئی آنسر دیا نا مجھے. 17 to 18 mm in male and 12 to 14 mm in female at a C3 to 5 level. No. 17 اور 18 کیا ہے بیٹا؟ میم بیٹا ہم میئر کرتے ہیں انٹیریور پوسٹیریور ڈائیمیٹر جو ہوتا ہے وہ ہمارا ورٹیکل ہوتا ہے اور ہاریزونٹل ہوتا ہے ہمارا ٹرانسفر. تو ہمارا کیفوٹک جو پیشنٹس ہیں کیفوسس جن میں ہے ان میں کیا ہے؟ ان میں ایکول ہوتا ہے کیفوٹک پیشنٹ والوں کو. جی اینی کویسچن؟ جی مریم طارق بھی آ گئی ہیں. آج مجھے آنسر نظر نہیں آ رہا. کیوں ندرت؟ عالیہ عدیلہ مبین بشرا کدھر ہے؟ جی یہ اقصی کمل ہے. جی غزالہ بیٹا آپ کی کلاس کی صدر اسٹوڈنٹس کیوں نہیں کلاسز لے رہی؟ جی سونیا شمائلہ. جی انصب کہاں بیٹھے ہوتے چھپ کے؟ آپ اٹینڈنس نہیں لگاتے پہلے بھی بیٹے؟ آپ آن لائن کمنٹس ہی نہیں کرتے، نہ
एंटर होते हो, किसी के साथ बैठे होते हो? ओके, थैंक यू बेटा। सोनिया, आपने कहा कि मैं उनसे कांटेक्ट करूँगी। फिज़ा बेटा, इफ़ यू आर ऑनलाइन प्लीज़ कांटेक्ट विद मी, ठीक है? आपने मेरे से या उससे बात करनी है, माहा से, ठीक है? आपके कुछ डॉक्यूमेंटेशन से रिगार्डिंग बात करनी है, ठीक है? ओके, एनी क्वेश्चन? कोई क्वेश्चन तो नहीं है आपका? मुबीन, बुशरा मुझे नज़र नहीं आ रही आपकी। बेटा, आप लोगों को पीपीटी जो है वीडियोस और आपको पता है कि नेक्स्ट हम रेस्पिरेटरी सिस्टम का टेस्ट रखूंगी, मैं आपको अनाउंस कर दूंगी रेस्पिरेटरी सिस्टम का। नेक्स्ट जो आपके रिमेनिंग लेक्चर्स हैं उनको मैं कंटिन्यू करूँगी, ठीक है? एंड पे नेट डिस्कनेक्ट हो गया था, ओके, नो इशू, ठीक है बेटा? बेटा बुशरा को भी कहा करो अपना ऑनलाइन हो, क्योंकि अगर ऑनलाइन नहीं होंगी तो मेरे पास उसकी अटेंडेंस नहीं होगी, ठीक है? वो भी कोशिश करो कि आप लोग जो है वो अपने अपने सिस्टम से, जो अपने लिंक से होंगे, ठीक है? अभी आप लोग 31 स्टूडेंट जो है वो रजिस्टर हुए हो, ठीक है? 2 अभी लेफ्ट भी कर गए हैं, तो एनी क्वेश्चन? जी बेटा नुदरत, आपका क्वेश्चन अभी एंड पे आ रहा है। मैंने पहले बताया था कि जो है हमारी कैफोटिक चेस्ट, ठीक है, जिसमें कैफोसिस होता है, उसमें इंटीरियर पोस्टीरियर डायमीटर, क्योंकि शेप जो है वो कैफोसिस में जो है वो हंचबैक हुआ होता है, उसमें इक्वल नहीं रहती। तो मोस्टली हमारा जो इंटीरियर पोस्टीरियर डायमीटर नॉर्मल ही है वो 1/2 है, मोबीन ने भी पहले बताया था, ठीक है? और जब हम इक्वल की बात करते हैं, इट मीन कैफोसिस जो चेस्ट है उसमें पेशेंट्स का इंटीरियर पोस्टीरियर डायमीटर इक्वल होता है, ठीक है? और नॉर्मली जो है 1/2 के रेशो से साफ होता है, ठीक है? क्लियर है बेटा नुदरत? ठीक है, ठीक है, गुड लक। अब हम नेक्स्ट जो है इसका रेस्पिरेटरी का टेस्ट लेंगे, ओके, मैं आपको बता दूंगी। ओके, अल्लाह हाफिज़। नेक्स्ट लेक्चर के लिए आप लोग जो है वो प्रिपरेशन करें, अपनी नमाज पढ़ें, जो भी आप लोगों ने करना है। आई थिंक ड्यूटी से आप सीधे आ जाते हो, ठीक है? ओके, बैरल चेस्ट में भी बिल्कुल सही है, यस मैम, ठीक है, वो सुन रहे हैं, नेक्स्ट टाइम खुद ही ओपन करेंगे, ठीक है बेटा, थैंक यू। बिल्कुल बेटा, जो अब नॉर्मल चेस्ट शेप होगी, जिसमें जो चेस्ट की शेप में चेंजेस होंगी, तो उसमें इंटीरियर पोस्टीरियर एक जैसा आएगा। अदरवाइज जो इंटीरियर पोस्टीरियर और ट्रांसफर डायमीटर्स की बात है, मैं आपकी अपलोड भी कर दूंगी, आप लोगों को शेयर कर दूंगी व्हाट्सएप पे, उनको अच्छे से आप पढ़ लेना कि आप कैसे मेजर करते हो उसको, ठीक है? कैसे मेजर करोगे और कैसे जो है वो आप उसको जो है वो असेस कर सकते हो अब नॉर्मल चेस्ट में, ठीक है? ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा। कल इंशाल्लाह फिर हम जो है वो 3 बजे अपने लेक्चर टाइम पे जो है वो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है?
बिल्कुल हीरा 14 अगस्त को छुट्टी होगी और आप लोगों की भी छुट्टी होगी। खुशखबरी की बात ये है, बड़ा पता है आप लोगों को 1 दिन के बाद है, तो तब आपका कोई लेक्चर नहीं होगा। जी, अक्सा बेटा मैं आपका टेस्ट का जो है वो आपका अनाउंस कर दूँगी, आपको पता चल जाएगा कि आपका किस दिन है। मैं सरप्राइज़िंग नहीं लूँगी, आपको इन्फॉर्म टेस्ट लिया जाएगा, ठीक है? ओके, अल्लाह हाफ़िज़। ठीक है? अल्लाह हाफ़िज़ स्टूडेंट्स।